Assalamu alaikum viewers, I hope all of you are fine. Welcome back to my channel Zani Study Instruments. Here all students who are doing master or BS in English can seek help. Our today's course is The Conquest of Happiness by Bertrand Russell, and the topic या question is causes of unhappiness. वीडियो स्टार्ट करने से पहले गाइस आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन टू गेट नोटिफिकेशन ऑफ माय न्यू वीडियो। और अगर वीडियो अच्छी लगे या हेल्पफुल हो तो प्लीज़ लाइक माय वीडियो एंड शेयर माय वीडियो। नाउ आई एम गोना स्टार्ट द टॉपिक। द कनक्वेस्ट ऑफ हैप्पीनेस, बर्ट्रैंड रसल। काजेज ऑफ unhappiness. According to Russell, there are certain factors which are naturally responsible for our unhappiness. रसल के मुताबिक कुछ ऐसे फैक्टर्स हैं, कुछ ऐसे ख़ास फैक्टर हैं, ख़ास चीज़ें हैं जो हमारी नाखुशी का कुदरती तौर पर ज़िम्मेदार हैं। In the first place, the present period of human history has become more complex that each man and woman looks busy in his and her work. सबसे पहले मौजूदा दौर यानी कि इंसानी तारीख़ में मौजूदा दौर बहुत ज़्यादा कम्प्लेक्स हो चुका है, पेचीदा हो चुका है, जहाँ पर मर्द औरत दोनों बहुत ज़्यादा अपने काम में बहुत ज़्यादा मसरूफ़ हो चुके हैं। इवन द वीकेंड्स विच आर मीन फॉर फिज़िकल एंड मेंटल रिलैक्सेशन आर बिजी। यहाँ तक कि हफ्ते का इख्तिताम जो कि ज़हनी और जिस्मानी सेहत के लिए, जिस्मानी सुकून के लिए थे, वो भी मसरूफ़ हो चुके हैं। मोस्ट ऑफ मैन हु कीप्स बिजी डे एंड नाइट इन देयर वर्क बिकम आलमोस्ट स्ट्रेंजर टू देयर वाइव्स एंड चिल्ड्रन। और बहुत सारे ऐसे मर्द जो अपने काम में दिन और रात मसरूफ़ रहते हैं, वो अपनी बीवी और बच्चों के लिए अजनबी बनते जा रहे हैं। इन द मॉडर्न वर्ल्ड मैन विशेस टू बिकम रिचर। और जदीद दुनिया में इंसान अमीर बनना चाहता है। रसल सुजेस्ट दैट द सोर्सेज ऑफ मैन आर लिमिटेड। रसल तजवीज़ करते हैं कि इंसान के ज़राए बहुत कम हैं। रसल इन्वेस्टिगेट्स द काज ऑफ अनहैप्पीनेस। रसल नाखुशी की वजह तहकीकात करते हैं। एक्सट्रीम सेल्फ अब्जॉर्प्शन इज़ द फर्स्ट साइकोलॉजिकल काज ऑफ अनहैप्पीनेस। बहुत ज़्यादा सेल्फ अब्जॉर्प्शन, अपने बारे में जाज़ब, खुद के बारे में जाज़ब हमारी नाखुशी की सबसे पहली साइकोलॉजी नफ्सियाती वजह है। सेल्फ अब्जॉर्प्शन लीड्स टू नैरेसिज्म, मेगालोमानिया एंड सेंस ऑफ सिन। सेल्फ अब्जॉर्प्शन नैरेसिज्म, मेगालोमानिया और सेंस ऑफ सीन की तरफ जाता है। नैरेसिज्म मीन सो मच अब्जॉर्प्शन इन सेल्फ लव एज टू बी कम्प्लीटली कट ऑफ फ्राम रियलिटी। नैरेसिज्म का मतलब है कि अपने खुद से इतनी मोहब्बत के हकीकत से बिल्कुल कट हो जाना, मुंह मोड़ लेना। मेगालोमानिया मीन्स एन अबनॉर्मल फीलिंग ऑफ वन सेल्फ इम्पोर्टेंस एंड ग्रेटनेस। मेगालोमानिया का मतलब है कि एक ऐसा एहसास है, एक ऐसा जज्बा अपने बारे में, अपनी ख़ुद की अहमियत और ख़ुद की अज़मत के बारे में। सेंस ऑफ सिन मीन्स कॉन्शियसनेस ऑफ गिल्ट अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ मॉरल टाबूज। इखलाकी टाबूज के मुताबिक गुनाह का एहसास ऐसा एहसास है, ऐसा यानी कि गिल्ट है जो मॉरल टाबूज के का इन्फ्लुएंस होता है। ऑल दीज आर अकॉर्डिंग टू रसल जनरल साइकोलॉजिकल काज विच कैन मेक लाइफ अ हॉरिबल एक्सपीरियंस इफ़ दे आर नॉट कॉन्शियसली कंट्रोल। और ये सब रसल के मुताबिक जनरल नफ्सियाती वजूहात हैं जिनको अगर ईमानदारी से या कॉन्शियसली तौर पर कंट्रोल ना किया जाए तो वो हमारी ज़िंदगी में एक खौफनाक तजुर्बा बन सकते हैं। बट रसल आल्सो रिफर्स टू सच कॉमन एवरीडे फैक्टर विच काज अनहैप्पीनेस। लेकिन रसल इसके साथ साथ नाखुशी की वजूहात के रोज़ाना के ऐसे फैक्टर्स के बारे में भी लिखते हैं। दे आर बायरोनिक एटीट्यूड, कंपटीशन, बोर्डम, फटीग, एनवे, परसिक्यूशन, मानिया एंड फियर ऑफ पब्लिक ओपिनियन। और ये पब्लिक ओपिनियन ये हैं बायरोनिक एटीट्यूड, मुकाबला, बोरियत, फटीग, हसद, जुल्म, सितम, जुनून और अवाम की राय का डर। He refers to the American author Joseph Woodcraft who in his book Modern Temper criticized those who believe in unhappiness। वो अमेरिकी ऑथर यूसुफ वुडक्रच
کے بارے میں کہتے ہیں کہ وہ اپنی کتاب ماڈرن ٹیمپر میں لکھتے ہیں کہ جو ان ہیپینس پر بلیو رکھتے ہیں، یعنی کہ ناخوشی میں یقین کرتے ہیں. He writes that our is the lost cause. ہماری کھوئی ہوئی وجوہات، وہ لکھتے ہیں کہ ہماری کھوئی ہوئی وجوہات and we have no place in the natural universe، اور ہم اس قدرتی کائنات میں ہمارے لیے کوئی جگہ نہیں ہے. He writes further that man has seen the world enough and there are no new things to be seen. وہ مزید لکھتے ہیں کہ انسان نے کافی دنیا دیکھ لی ہے اور اس میں کچھ بھی نیا دیکھنے کو نہیں ملا. But Russell rejects this view on the ground that life is full of curiosities. لیکن رسل ان کا یہ ویو، ان کے اس نظریے سے انکار کرتے ہیں، زمین پہ بیٹھ کے ان کے اس نظریے سے انکار کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ زندگی پیچیدگیوں سے بڑی پڑی ہے. Aeroplanes, skyscrapers and numerous inventions of science have made the world full of curiosities. ایروپلین، اسکائی اسکراپر اور سائنس کی نت نئی ایجادات زندگی کو، دنیا کو پیچیدگیوں سے بڑھ دیتی، کیوریوسٹی سے فل کر دیتی ہے. رسل پوائنٹس آؤٹ دیٹ ان ماڈرن ورلڈ کمپٹیشن از ون آف دا گریٹ کاز آف انہیپینس. رسل پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں کہ اس جدید دور میں مقابلہ جو ہے وہ ناخوشی کی ایک عظیم وجوہات ہے. کمپٹیشن از اے نیچرل کریکٹرسٹک آف ہیومن نیچر. مقابلہ انسانی فطرت میں ایک فطری کریکٹرسٹک ہے، فطری صفت ہے. مین نیچرلی وانٹس ٹو سپرسیڈ ادرز ہو کمپیٹ ود ہم. انسان فطری طور پر دوسروں کو گرانا چاہتا ہے جو ان سے مقابلہ کرتے ہیں. بٹ رسل سیز دیٹ کمپٹیشن کین بی سبسٹیٹیوٹیڈ بائی کوآپریشن. لیکن رسل کہتے ہیں کہ جو کمپٹیشن ہے وہ کوآپریشن کے ساتھ متبادل ہوتا ہے. کمپٹیشن از سم تھنگ ہارمفل اینڈ کین بی جنریٹنگ ہارمفل ایکٹیویٹیز. کمپٹیشن نقصان دہ اور نقصان دہ سرگرمیاں ہی پیدا کرتا ہے. رسل فردر ٹیکس ٹو تھنگ بورڈم اینڈ ایکسائٹمنٹ وچ کین میک ہیومن لائف انہیپی. رسل دو اور چیزوں کو لیتے ہیں، بوریت اور خوشی، جو انسانی زندگی کو ناخوش بنا دیتی ہیں. Although those both aspects of human nature are not so important، اگرچہ یہ دونوں انسانی فطرت کے دونوں پہلو بہت زیادہ اہم نہیں ہیں. دو boredom is intolerable، لیکن بوریت ناقابل برداشت ہے. رسل suggest that boredom must be accepted and tolerated. رسل بتاتے ہیں کہ بورڈم یعنی کہ بوریت کو برداشت کرنا پڑتا ہے اور قبول کرنا پڑتا ہے. boredom ultimately leads to excitement. بوریت خود ہی خوشی میں تبدیل ہو جاتی ہے، خوشی کی طرف جاتی ہے. the more we are bored the more we need to excitement. جتنا ہم زیادہ بور ہوں گے اتنی ہی ہمیں خوشی کی ضرورت ہوگی. fatigue is also a biological phenomenon. fatigue ایک حیاتیاتی رجحان ہے. the body naturally gets tired after hard work and consequently needs rest. جسم قدرتی طور پر بہت زیادہ کام کرنے کے بعد تھک جاتا ہے اور اسے آرام کی ضرورت ہوتی ہے. رسل gives more importance to emotional and nerve fatigue. رسل سب سے زیادہ جذباتی اور نرو فٹیگ کو اہمیت دیتے ہیں. اینڈ worry is a form of fear which produce fatigue. پریشانی ڈر کی ایک قسم ہے جو فٹیگ پیدا کرتی ہے. envy is another great cause of unhappiness. حسد ایک اور عظیم وجہ ہے ناخوشی کی. It is present both in children and adults. یہ بچوں اور بڑوں دونوں میں موجود ہے. According to Russell, it is the basic human emotion which can make life barren. اور رسل کے مطابق یہ انسانی یعنی کہ ایک بنیادی انسانی جذبہ ہے جو ہماری زندگی کو بنجر بنا دیتا ہے. It is strong and more forceful in women than men. اور یہ مردوں کی بجائے عورتوں میں زیادہ طاقتور ہوتا ہے. The sixth cause of unhappiness in life is what Russell calls persecution mania. ناخوشی کی چھٹی وجوہات، زندگی میں ناخوشی کی چھٹی وجوہات رسل کہتے ہیں کہ پرسیکیوشن مانیا ہے، یعنی کہ جنون ہے. It is an abnormal condition of mind in which a person believes that the world is torturing him. اور یہ ایک ابنارمل کنڈیشن ہوتی ہے ذہن کی جس میں ایک انسان یہ یقین کرتا ہے کہ دنیا اس کو ٹورچر کر رہی ہے، تنگ کر رہی ہے. It can be controlled if the sufferer اگر مصیبت زدہ کو اس مصیبت کا
پتہ چل جائے تو اس پر کنٹرول پایا جا سکتا ہے. لاسٹ, دا فیئر آف پبلک اوپینین از another cause of unhappiness which needs consideration. اور آخری, عوام کی رائے کا خوف ہے جو ہماری ناخوشی کا ایک بہت بڑا سبب بنتا ہے جس کو کنسیڈریشن کی ضرورت ہوتی ہے. دا کاز آف دس apprehension are foreign environment and fear of one's own opinion. اور یہ وجہ بیرونی ماحول کی وجہ سے ہے اور اپنے اوپر کسی کی رائے کی وجہ سے ہے. بس یہ تھا آج کا ٹاپک, کازز آف انہیپینس. اگر کسی اور ٹاپک کی ضرورت ہے تو آپ مجھے کمنٹس باکس میں بتا سکتے ہیں. تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو. اللہ حافظ.